क्या समझते हैं कि वफाकी हुकूमत ने एक्चुअल कितना अमाउंट जो है वो कराची को दिया है? अच्छा, इसमें ही बात हुई है। मैंने आपसे पहले ही कहा था कि मैं इसका पोस्टमार्टम यहाँ नहीं करना चाहूँगा, लेकिन उसमें वर्ल्ड बैंक की इमदाद भी शामिल है, चाइना का कर्जा भी शामिल है। अच्छा, दूसरा ये कि बहुत जल्दी ब्रेक होने वाला है, तो उसके अलावा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी है। हम तो कहते हैं जहाँ से भी लगे, फिर कुछ पैसे कराची को लूटने के जुर्म में सुप्रीम कोर्ट के पास जमा है, तो वो भी है, कहीं से भी आया हो, हमें ये पता है कराची का पैसा तो फाक दे रही हो, कहाँ से आया भाई कराची के अलावा? अच्छा, कर्जा भी ले रहे हो, आप ही को तो वापस करना है यार, तो है कराची का कर्जा जो मिल रहा है वो भी आपको उतारना है। जो डैम बन रहा है ना कहीं और, उसका कर्जा भी आपने उतारना है। अच्छा, जिन्होंने, कोई पूछ लेना 800 अरब दे रहे हो, तो 13 साल में तो 80 अरब भी नहीं दिए कराची को, अब अचानक कैसे देने लगे हो? देखिए, कम से कम इस शहर के और सिंध के शहरी इलाकों के जज्बात का इजहार तो कहीं ना कहीं और किसी न किसी तरीके पे होगा। जी, 2013 मजबूत तरीन गवर्नर था ईशर के लिबास, उस वक्त आपके सीनियर लोग जाते थे और फिर लोकल गवर्नमेंट एक्ट पे दस्तखत करते हैं, मुदाखलात करते हैं। उस वक्त आप सही थे या अब आप सही हैं? गुड। मेरे भाई, आप किस चैनल से हैं? GNN GNN से। अच्छा, कोई मसनूई किस्म की जमात फोटोशॉप करके या गलत तारीखें डाल के तस्वीर जारी करे ना, उसकी रिसर्च कर लेनी चाहिए साफ़ी भाइयों को। 2012 में MQM पाकिस्तान मौजूद थी पीपल्स पार्टी के साथ कोलिशन में। अक्टूबर 2012 में सिंध पीपल्स लोकल गवर्नमेंट एक्ट आया था असेंबली से, पीपल्स पार्टी और MQM मिलकर लाए थे। फरवरी 2013 तो उस पे साइन हुए। जो तस्वीर ये दिखाते हैं कायम अली शाह साहब के साथ डॉक्टर फारूक सत्तार और सब बैठे हुए हैं, और गवर्नर डॉक्टर इशरतुल लिबाद के साथ। फरवरी 2013 में हम निकले हैं गवर्नमेंट से। पीपल्स पार्टी ने अगले रोज जनरल जिया का 1979 का कानून नाफिज कर दिया। निसार खोड़ो कायम मुकाम गवर्नर थे। जो मौजूदा सिंध का लोकल गवर्नमेंट एक्ट है वो 21 अगस्त 2013 को असेंबली से इन्होंने मंजूर किया है। मैं लीडर ऑफ अपोजिशन था, ख्वाजा इजहार मेरे डिप्टी थे। हमारी तकारीर असेंबली के रिकॉर्ड पर मौजूद है कि हमने उसको उठाकर फेंक दिया था। और कौन से गवर्नर ने किया था? और तो मेरे कहने का मकसद ये है कि MQM ने इसको रिजेक्ट किया, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस वक्त 4 अरकान सूबाई असेंबली थे, इन्होंने उसके हक में वोट दिया था पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर। तो बहुत क्लैरिटी के साथ MQM ने 2012 का सिंध पीपल्स लोकल गवर्नमेंट एक्ट, गूगल कर लें, निकल आएगा आपके पास। हम जारी करते हैं। और एक आध चीज रह गई थी, मैं थोड़ा सा भी ये बयान कर दूं कि एतराजात हमें क्यों हैं, इनकी नीयत के ऊपर क्यों एतराज है कि 12 बरसों में 3.25 लाख से ज्यादा नौकरियां दी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सूबे में। शहरी सिंध का इनके बानी के लगाए हुए कोटे के मुताबिक 1.5 लाख नौकरियों का हिस्सा बनता है। इन्होंने अपने जिन डिप्टी कमिश्नर्स को, चहीतों को अभी एडमिनिस्ट्रेटर लगाया है, इन्हीं डिप्टी कमिश्नर्स, इन जैसे डिप्टी कमिश्नर्स के जरिए जाली डोमिसाइल बनाए सरकारी सरपरस्ती में। ख्वाजा इजहार भाई की पिटीशन मौजूद है हाई कोर्ट में, सबको इख्तिलाज कल्ब वाक़ हुआ है कि उस पिटीशन की अगर क्लैरिटी आ जाए, पुलिस उठाकर देख लेना कराची की, कितना कराची का लड़का आपको नजर आता है। डोमिसाइल उठाकर चेक कर लें किसी के भी, सिंध सेक्रेटेरिएट चले जाएं, पता चल जाएगा कि कितनी शहरी सिंध को नौकरियां दी हैं। तो ये पीपल्स पार्टी इन इक़दामात के जरिए शहरी सिंध के उस मुकदमे को मजबूत करती है कि जिसका खालिद भाई ने यहां पर इजहार किया है कि हम थोड़ी किसी तकसीम, और ये जो कहते हैं कि सूबे की तकसीम कोई बॉर्डर बन जाता है, कोई पासपोर्ट बनता है सूबे का,
کہ ادھر سے آپ ادھر نہیں جا سکتے. یہ انتظامی تقسیم ہے, ایگزیکٹو اتھارٹی. کیوں صوبہ ضروری ہے؟ کیونکہ ایک ایسا وزیر اعلیٰ کہ جو جعلی اکثریت کے ذریعے صوبائی اسمبلی کو کنٹرول کرتا ہے. جعلی کیوں ہے؟ کیونکہ سندھ کی 60% آبادی شہروں میں رکھتی ہے, مجھے مردم شماری میں نہیں گنتے. اس کے بعد اس کے حساب سے حلقہ بندیاں نہیں کرتے آپ. اگر آج آپ کراچی, حیدرآباد سے میرپور خاص, سکھر, نوابشاہ شہروں کو صحیح گن لیں تو ہمارے بجائے پیپلز پارٹی نئے صوبے کا قیام کا مطالبہ کرتی نظر آئے گی یہاں پر, کیونکہ ان کی جعلی اکثریت یہاں پر ختم ہو جائے گی. وہ جعلی اکثریت کی بنیاد کے اوپر 34 اسسٹنٹ کمشنر ہائر کرے, ایک بھی شہری سندھ سے نہ ہو. جعلی اکثریت کی بنیاد کے اوپر سندھ پبلک سروس کمیشن میں سائیں داد سولنگی کو ممبر لگائے, جس کے 3 بچے ایک وقت میں یہاں پر پبلک سروس کمیشن کا امتحان پاس کریں, 2 دیہی سندھ سے, 1 شہری سندھ سے. جعلی اکثریت کی بنیاد کے اوپر یہ سارے ایڈمنسٹریٹر لگا دے تو یہاں والے یہ بھی نہیں کہیں گے کہ میری حکومت مجھے ریپرزینٹ نہیں کرتی, میری حکومت کو میرا احساس نہیں ہے. 13 سال میں 80 ارب روپے نہیں دیے ہیں, یہاں پر جعلی ہائیڈرنٹ دیے ہیں یہاں پر, اور یہ کہتے ہیں کہ چائنا کٹنگ ایم کیو ایم نے کی. یہ آج کی تاریخ تک نہیں ہو رہی ہے چائنا کٹنگ. یہ ہل پارک پر سرجانی ٹاؤن میں نیو کراچی میں کون کر رہا ہے؟ 10 برس سے 12 برس سے کس کا وزیر بلدیات بیٹھا ہوا ہے, وزیر داخلہ بیٹھا ہوا ہے؟ ذرا اس کو نکال لیں. تو میرے خیال میں شہری سندھ کا مقدمہ بہت مضبوط ہے. ضرورت اس بات کی کہ شہری سندھ کی تمام آوازیں اس سوچ سے ہٹ جائیں کہ یہ ایم کیو ایم کا مقدمہ ہے, یہ مہاجروں کا, یہاں رہنے والی دیگر لسانی اکائیوں کا جن کا پاکستان پیپلز پارٹی کو کوئی احساس اور پاس نہیں ہے, یہ ان کا مقدمہ ہے. ایک کامنٹ دیں نا. میرے بھائی, این ڈی ایم اے نے بھی نالے صاف کیے ہیں نا, تو وہ پیسوں سے ہی کیے ہیں, یعنی مشینری آئی ہے, ان کے پاس فنڈز ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ وسیم اختر صاحب یا دیگر جو ہمارے ڈسٹرکٹ چیئرمین یا یو سی چیئرمین بھی کیا کہتے رہے کہ ایک آئین ہے ملک کا, وہ یہ کہتا ہے کہ بلدیاتی حکومتوں کے پاس مالی, سیاسی اور انتظامی ذمہ داری اور اختیار ہوگا. دیر از نو ریسپانسبلٹی وداؤٹ اتھارٹی. سندھ گورنمنٹ نے آئین کی کانٹروینشل میں کیا. میری سپریم کورٹ خاموش بیٹھی ہوئے 3 برس سے مقدمہ لے کر گئے ہوئے ہیں. چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں 3.5 کروڑ کی آبادی ہے, ایم کیو ایم کا مقدمہ موجود ہے, 3 سال میں اس پہ کوئی فیصلہ نہیں ہوتا. تو نظام کو, اور یہ 1100 ارب روپے اس کرپٹ گورنمنٹ کو آپ دیں گے کہ یہ چلائے, تو یہ تو 11 ارب روپے بھی نہیں لگائیں گے. اس لیے اس پورے پروجیکٹ کی جو کنسیو کیا گیا انسٹیٹیوشنل بیکنگ ضروری ہے. وہ کیا ہے انسٹیٹیوشنل بیکنگ؟ وہ ہے ایک با اختیار, با وسائل, آئین کے تحت قائم بلدیاتی حکومت. بلدیاتی ادارہ نہیں, آئین پاکستان میں لکھا ہے بلدیاتی حکومت. تو کراچی کے میئر نے اگر اختیار مانگے, اگر وسائل مانگے, تو وہ کراچی کے شہریوں کا حق تھا جو میں کما کر قومی خزانے میں دیتا ہوں. ایک منٹ. میئر کراچی پر الزام لگانے والے خود نیب میں پیشیاں بھگت رہے ہیں کرپشن کی, اور جب میئر کراچی کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو یہ بالواسطہ پیپلز پارٹی کی حمایت کی جاتی ہے. ملک توڑنے والے, کرپشن کرنے والوں کی جب بھی حمایت کی جائے, سمجھ لو اس وقت ایم کیو ایم, میئر اور مہاجروں کو الزام دیا جائے. دوسری بات, سندھ کی دوسری بڑی اکائی ہے مہاجر. کسی کو اچھا لگے یا برا لگے, مہاجر ایک شناخت ہے. کراچی آپریشن کے بعد ہم سے یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ کراچی میں ہماری کمیونٹی کے احساس محرومی کو دور کرنے کے لیے حکومتیں اور ریاستی ادارے ہمارے وہ تحفظات دور کریں گے. اس میں کراچی میں تعمیر و ترقی بھی تھی, اس میں ہمارے جائز حقوق بھی تھے, اور جائز حقوق میں ہمارے مالی حقوق بھی تھے, ہمارے انتظامی حقوق بھی تھے. لیکن کراچی آپریشن کی سختیاں برداشت کر لی, زیادتیاں برداشت کر لی, صعوبتیں برداشت کر لی. لیکن اگر اس کے بعد اتنی بڑی کمیونٹی کو لاوارث چھوڑ دیا جائے, بے یار و مددگار چھوڑ دیا جائے, اور ان سے کیے گئے وعدے پورے نہ کیے جائیں, تو پھر سندھ کے اندر جو احساس محرومی پیدا ہوگی اس کی ذمہ داری پھر سندھ کے حکمرانوں پر ہوگی. آپ سے سوال کرنا چاہوں گا, آوازیں آ رہی ہیں 26 ارب روپے سالانہ کا بجٹ تھا اور اس کے
इसका जवाब मेरी आखिरी जो प्रेस ब्रीफिंग थी उसमें क्लियरली दिया गया है कि 4 सालों में हुकूमत सिंध ने जो तनख्वाह और पेंशन की मद में पैसे दिए वो क्लियर किए, सारे सामने रखे। तकरीबन कोई सालाना 11 अरब तकरीबन जो रिसीव किए हैं हुकूमत सिंध से। उसके बाद जो वन टाइम ग्रांट मिली हुकूमत सिंध से वो भी डिटेल बताई प्रेस के थ्रू। उसमें मुख्तलिफ मद में पैसे जरूर दिए गए मगर हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे वो अमाउंट दी गई, जैसे कि केएमडीसी की तनख्वाह, जैसे कि नालों की सफाई, जैसे कि बिजली का बिल। ये पैसे उस हेड में दिए गए। रह जाता है एडीपी एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसमें 6 अरब का शॉर्टफॉल है 4 सालों में। 6 अरब का एलोकेशन कुछ और जो मिलता था वो ना होने के बराबर कराची के लिए। तो ये डिटेल मैं दे चुका हूं, ये डिटेल मेरे अंदर है, कागज पे भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इससे ज्यादा ज्यादती इस शहर के साथ हो नहीं सकती जिस तरह से 4 सालों में की गई है हुकूमत सिंध ने।